बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम। सामीन, जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शहीद हो गए तो सकीना दौड़ती हुई खेमे से बाहर आईं और दौड़ते हुए मैदान करबला तक पहुंची और रोते हुए पूछा कि मेरे बाबा कहाँ हैं। इनमें से एक जालिम शख्स ने पूछा कि तुम्हारे बाबा का नाम क्या है। बीबी सकीना ने जैसे ही कहा कि हुसैन अलैहिस्सलाम, तो इस जालिम ने तीर निकाला और बीबी सकीना के सामने हजरत हुसैन अलैहिस्सलाम को मारते हुए कहा कि ये देख तेरा बाबा है। सकीना दौड़ते हुए अपने बाबा के पास पहुंचती है और अपने बाबा से लिपट जाती है। इस 4 साल की बच्ची ने अपनी आंखों से अपने बाबा पर जुल्म होते देखा। इसके बाद जालिमों ने जब सबको एक खेमे में इकट्ठा किया और खेमों को आग लगा दी और लूट मार करना शुरू कर दी, तो सामीन, जुल्म की इंतहा देखो कि जब इन जालिमों ने सकीना के कानों की बालियां खींची तो कानों को छेद दिया और कानों से खून निकलने लगा। जब सकीना ने रोकना चाहा तो बदबख्तों ने इस 4 साल की मासूम बच्ची के मुंह पर तमाचे मारे। कितने बेहया थे वो हाथ जो हुसैन अलैहिस्सलाम की बच्ची पर उठे। इसके बाद जब अहले बैत को जंजीरों में कैद करके शाम की तरफ ले जाया जाता है तो मासूम बीबी सकीना नंगे पांव तमाम बीबियों के साथ लोगों के पत्थर खाकर शाम के दरबार में पहुंचती हैं। सामीन, सफर के दौरान जैसे ही बीबी सकीना की नजर अपने बाबा के सरे अकदस पर पड़ती है तो देखकर रोने लगती हैं और शिमर मलऊन उसके रोने पर उसे तमाचे मारता है, जिससे सैयदा सकीना के रुखसार इतने जख्मी हो जाते हैं कि इनसे खून रिसने लग जाता है। कूफा और शाम के सफर के दौरान एक वक्त ऐसा आता है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर आगे नहीं चलता और अपनी जगह पर नस्ब हो जाता है। शिमर गुस्ताख इमाम ज़ैनुल आबिदीन से कहता है कि तुम्हारे बाबा का सर आगे क्यों नहीं बढ़ रहा। ज़ैनुल आबिदीन सैयदा ज़ैनब अलैहिस्सलाम से पूछते हैं कि अम्मा, बाबा का सर आगे नहीं बढ़ रहा। तो सैयदा ज़ैनब एक नजर काफिले पर डालती हैं और रो कर फरमाती हैं कि सकीना ऊंट से नीचे गिर गई है। जब सैयदा सकीना को उठाकर लाया जाता है तो शिमर मलून नन्ही सकीना के मुंह पर तमाचे मारकर कहता है कि तुम्हारी वजह से काफिला रुका हुआ था। मासूम सकीना चचा अब्बास को याद करके रोने लगती हैं। इस पर ये शैतान नुमा इंसान मासूम बच्ची को जैन के बगैर ऊंट की पुश्त पर रस्सियों से बांध देता है और कहता है मुझे जल्द अज जल्द यजीद के दरबार में पहुंचना है और इनाम लेना है। मैंने हुसैन के सर को कलम किया था, मुझे सबसे ज्यादा इनाम मिलेगा। इसके बाद जब अहले बैत को यजीद के दरबार में पेश किया गया तो यजीद इन दरबारियों से पूछता है कि ये कौन है। दरबारी कहते हैं कि ये अली की बच्चियां हैं। फिर पूछता है कि ये छोटी बच्ची कौन है। दरबारी कहते हैं ये हुसैन अलैहिस्सलाम की सबसे छोटी बेटी सकीना है। यजीद सकीना को देखकर हंसने लगता है और कहता है कि मैंने सुना है कि तुम्हारे बाबा तुमसे बहुत प्यार करते हैं, क्या इनसे मिलना चाहोगी। इतना कहकर यजीद इस तश्त पर से कपड़ा हटाता है जिसमें हुसैन अलैहिस्सलाम का सर मुबारक रखा हुआ है। तो बाबा का सर देखकर सैयदा सकीना आगे बढ़ने लगती हैं तो यजीद इसे रोक कर कहता है ऐसे नहीं सकीना, मैं तुम्हारा इम्तिहान लूंगा। तुम अपने बाबा को दूर से ही पुकारो, मैं देखता हूँ कि तुम्हारे बाबा कैसे तुम्हारे पास आते हैं। सैयदा सकीना ने रोते हुए पुकारा, बाबा मेरी मोहब्बत का इम्तिहान है, मेरे पास आ। बीबी सकीना का इतना कहना था कि हुसैन अलैहिस्सलाम के सर ने परवाज की और बीबी सकीना की गोद में आ गया। सैयदा सकीना बाबा के रुखसार पर अपना जख्मी रुखसार रखकर रोने लगी। यजीद ने ये सब कुछ देखा तो अपने सिपाहियों को हुक्म दिया कि इन सबको जंदान में कैद कर दो। चुनाचे तमाम अहले हरम को जंदान में कैद कर दिया गया। सकीना कैद खाने में हर वक्त रोती रहती, कभी बाबा को पुकारती, कभी चचा अब्बास को पुकारती, कभी अली अकबर को पुकारती तो कभी अली असगर को याद करके रोती। एक दिन सैयदा ने बाबा को याद करके इतना गरिया किया कि बेहोश हो गईं और ख्वाब में देखती हैं कि बाबा हुसैन लेने आए हैं।
بابا کے سینے پر سر رکھ کر سکینہ رونے لگتی ہیں اور فرماتی ہیں، بابا آپ کہاں چلے گئے تھے؟ آپ کے جاتے ہی شمر نے میرے کانوں سے بالیاں چھین لیں اور مجھے اتنے تمانچے مارے کہ میرے رخسار نیلے پڑ گئے۔ میں آپ کو یاد کر کے روتی ہوں۔ جب میں آپ کو یاد کر کے روتی ہوں تو شمر تازیانے مارتا ہے۔ بابا اب آپ ہمیں چھوڑ کر نہ جانا۔ بیٹی کی فریاد سن کر امام علیہ السلام نے اپنے دونوں بازو پھیلائے اور فرمایا، آ میری بیٹی سکینہ میرے پاس آ جا۔ اس کے بعد جب سیدہ سکینہ کی آنکھ کھلی تو اہل بیت کو اپنا خواب سنایا تو خیمے میں ایک کہرام برپا ہو گیا۔ اہل حرم ایک دوسرے سے لپٹ لپٹ کر رونے لگے۔ بیویوں کے رونے کی آواز بلند ہو گئی۔ یزید سو رہا تھا، جب اس نے رونے کی آواز سنی تو جاگ گیا اور کہنے لگا، یہ کیسا شور ہے؟ کیا ہو رہا ہے؟ درباریوں نے بتایا کہ حسین علیہ السلام کی 4 سالہ بچی اپنے بابا کو یاد کر کے ہر وقت روتی رہتی ہے۔ چنانچہ یزید نے کہا کہ اس کے بابا کا سر اس کے پاس لے جاؤ تاکہ یہ چپ ہو جائے۔ جب امام حسین علیہ السلام کا سر مبارک زندان میں لایا گیا تو اہل حرم نے کھڑے ہو کر اس سر مبارک کا استقبال کیا اور اتنا روئے کہ زندان کے در و دیوار کانپ اٹھے۔ چنانچہ امام علیہ السلام کا سر مبارک سیدہ سکینہ کے پاس لایا گیا تو بی بی سکینہ نے فوراً تشت سے سر نکالا اور اپنی ننھی سی گود میں رکھ لیا اور ماتھے کو چوما اور بلک بلک کر بولی، بابا آپ تو کہتے تھے کہ بیٹی کو تنہا نہ چھوڑوں گا، یہ کیسا وعدہ تھا؟ اس کے بعد بی بی سکینہ کی آنکھیں بند ہونے لگتی ہیں، کمر زنجیروں کی چین سے زخمی، بال گرد آلود اور نیند میں وہ مسکرا رہی ہیں۔ اچانک بی بی سکینہ کے لبوں سے آواز آئی، بابا آپ آ گئے، بابا مجھے پانی پلائیں، بابا آپ کا سینہ پھر سے میرے لیے ہے نا؟ بی بی رباب چونک گئیں۔ بی بی زینب نے جھک کر بی بی سکینہ کے ماتھے پر بوسہ دیا تو چہرہ ٹھنڈا پڑا تھا، آہستہ سے سانس رک گئی۔ بی بی سکینہ نے چیخ کر کہا کہ سکینہ میری بچی، اور پورے قید خانے میں ماتم بچھ گیا۔ بی بی زینب نے سکینہ کو گود میں لیا اور چادر سے لپیٹا اور آسمان کی طرف سر اٹھایا اور فرمایا، پروردگار ایک اور قربانی قبول فرما، اب ننھی سکینہ بھی تجھ سے جا ملی۔ یزید نے جب سنا کہ سکینہ قید میں ہی شہید ہو گئیں تو اس نے افسوس کا اظہار کیا، لیکن کوئی جنازہ کوئی کفن نہ دیا، بس ایک چٹائی دی تھی اور بی بی سکینہ کی لاش اس قید خانے میں دفن کی گئی اور روایات کے مطابق بی بی سکینہ کو قید خانے کے صحن میں دفن کیا گیا اور قافلہ مدینے چلا گیا۔ اور کچھ روایتوں میں ذکر آتا ہے کہ بعد میں بی بی زینب نے مدینہ واپسی سے پہلے قافلے کو رکوا کر بی بی سکینہ کو رخصت کیا تھا۔ اگر ہماری آج کی اسلامک ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو کے نوٹیفیکیشن کو حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا۔